अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद फवाद और इंतहाई अहम ख़बर आपको देने जा रहा हूं। बाकायदा तौर पर स्टेज से ऐलान किया जा चुका है कि फैज़ाबाद जो धरना है वो ख़त्म किया जा रहा है। हुकूमत के साथ मुज़ाकरात जो हैं वो अब से कुछ देर कबल ही तय पा गए थे और ख़ास बात, अहम बात इसमें यह है कि कौन से वो चार मुतालबात थे जो कि तहरीक लब्बैक की जानिब से हुकूमत के सामने रखे गए और नूरुल हक कादरी जो कि वफाकी वज़ीर बराए मज़हबी अमूर हैं, उनके साथ ये मुज़ाकरात हुए और ये चारों मुतालबात जो थे वो तहरीक लब्बैक के माने गए और इन मुतालबात को मानने के बाद ही ये जो धरना था इसे ख़त्म करने का बाकायदा तौर पर अब जो मरकज़ी स्टेज था तहरीक लब्बैक का फैज़ाबाद में, वहाँ से ऐलान हो चुका है। कौन से चार मुतालबात हैं ये आपके सामने जो है वो मैं रखता हूँ। तो जैसा कि आपने इस वीडियो के थंबनेल पर भी देखा होगा, एक तस्वीर लगी है और वो जो तस्वीर है वो मुआहदे की है जो हुकूमत और टीएलपी के दरमियान तय पाया है। तो उसमें सबसे पहला जो मुतालबा है वो मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ। तो वो ये है कि हुकूमत फ्रांस के सफ़ीर को 2 से 3 माह के अरसे के अंदर पार्लियामेंट से फ़ैसला साजी के ज़रिए मुल्क बदर करेगी। यानी कि पहला जो मुतालबा था टीएलपी का वो ये था कि पाकिस्तान में जो फ़्रांस के सफ़ीर हैं उन्हें मुल्क बदर किया जाए और 3 से 4 माह का वक्त दिया गया है हुकूमत को कि 3 से 4 माह के अंदर पार्लियामेंट में ये कानून साजी की जाए, फ़ैसला साजी की जाए और उसके बाद फ़्रांस के सफ़ीर को मुल्क बदर किया जाए। दूसरा मुतालबा क्या किया गया? दूसरा मुतालबा आपको पढ़कर सुनाता हूँ। दूसरा मुतालबा ये था कि हुकूमत अपना सफ़ीर फ़्रांस में तैनात नहीं करेगी। यानी कि चूँकि दोनों ममालिक के ताल्लुकात हैं और इसी वजह से पाकिस्तान में जो फ़्रांस है उसका सफ़ीर मौजूद है और इसी तरह फ़्रांस में पाकिस्तान का सफ़ीर जो है वो तैनात है। लेकिन चूँकि पाकिस्तान से 2-3 माह की फ़ैसला साजी के बाद पार्लियामेंट से फ़्रांस के सफ़ीर को मुल्क बदर किया जाएगा और इसी तरह पाकिस्तान अपना सफ़ीर जो कि फ़्रांस में मौजूद है उसे वापस बुलाएगी। तो ये दूसरा मुतालबा है, यानी कि तैनात नहीं करेगी। तो ये दूसरा मुतालबा था जो कि माना गया है। ये जो मुज़ाकरात हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक लब्बैक के दरमियान हुए हैं। तीसरा अहम मुतालबा क्या रखा गया है कि फ़्रांस की मसनूआत का सरकारी सतह पर मुकम्मल बाइकआउट किया जाएगा। जब वो मामला आया फ़्रांस वाला सामने, तो उसके बाद पाकिस्तानी अवाम ने अपने तौर पर फ़्रांस की बहुत सारी, तकरीबन सारी ही जो प्रोडक्ट्स थी उनका बॉयकॉट कर दिया था। मुख्तलिफ़ शॉप्स पे, बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स में या स्टोर्स में जो उनकी प्रोडक्ट्स थी फ़्रांस की, उस पर लेबल लगा दिए गए और लिख दिया गया कि ये जो है आइटम्स ये फ़्रांस की हैं, इसलिए ये हम सेल नहीं कर रहे और इनका बाइकआउट हम कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक लब्बैक की जानिब से ये मुतालबा सामने आया है कि सरकारी सतह पर हुकूमत ये कहेगी कि फ़्रांस की जो मसनूआत हैं उनका बाइकआउट किया जा रहा है और ये मुतालबा भी हुकूमत की जानिब से माना गया है। चौथा और आखिरी मुतालबा जो कि तहरीक लब्बैक की जानिब से किया गया वो आपको पढ़कर सुनाता हूँ कि गिरफ़्तार शुदा अमीरान को फ़िलफ़ौर जो है वो रिहा किया जाएगा और बाद में मौजूदा मार्च के हवाले से कोई मुकदमा कायम नहीं किया जाएगा। अच्छा, यानी कि इस चौथे मुतालबात में 2 मुतालबात हैं। एक तो जो उनके मौजूदा जो अमीर हैं, जो मौजूदा कारकुनान हैं, जिन्हें फैज़ाबाद धरने के दौरान गिरफ़्तार किया गया या जब कल काफ़ी झड़पें वग़ैरह भी हुई, शेलिंग वग़ैरह भी हुई, उस दौरान जिन कारकुनान को गिरफ़्तार किया गया या जब फैज़ाबाद धरने में ये कारकुनान शरीक होने के लिए आ रहे थे, उस दौरान अगर किसी कारकुन को गिरफ़्तार किया गया है तो उसे फ़ौरी तौर पर रिहा किया जाए। और इसमें दूसरा जुज़वी मुतालबा ये है कि जब ये धरना ख़त्म किया जाएगा, इस धरने के ख़त्म होने के बाद इस हवाले से कोई भी मुकदमा कायम जो है वो नहीं किया जाएगा।
تو یہ اس کے دو آخری مطالبے کے اندر جو ہیں وہ دو باتیں تھیں جو کہ حکومت نے مانی ہیں، اور جو وفد تھا، حکومتی وفد، جو کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر پاکستان تحریک لبیک کے پاس گیا اور یہ مذاکرات کیے، اس کی سربراہی جو تھی وہ وفاقی وزیر برائے مذہبی امور نور الحق قادری صاحب جو تھے وہ کر رہے تھے۔ اور یہ جو معاہدہ ہے، اس معاہدے میں 3 لوگ جو ہے وہ حکومت کی جانب سے، جبکہ 3 لوگ جو ہیں وہ تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے اس میں گواہ کے طور پر شامل ہیں، اور ان کے سگنیچرز جو ہیں وہ موجود ہیں، یعنی کہ کل ملا کر 6 لوگوں کے سگنیچرز ان میں موجود ہیں۔ میں نام پڑھ کر آپ کو سناتا ہوں۔ تو سب سے پہلے حکومت کی جانب سے اسلامی جمہوریہ پاکستان اوپر لکھا ہوا ہے، اور نیچے سب سے پہلا جو نام ہے وہ ہے بریگیڈیئر ریٹائرڈ سید اعجاز شاہ، یعنی کہ وفاقی وزیر داخلہ۔ ان کے سگنیچرز موجود ہیں اس معاہدے پر۔ اور دوسرے نمبر پر جو ہیں وہ پیر نور الحق قادری، وزیر مذہبی امور، ان کے سگنیچرز جو ہیں وہ موجود ہیں اس معاہدے پر۔ اور تیسرے نمبر پر جس شخص کے سگنیچر موجود ہیں وہ ہیں کمشنر اسلام آباد عامر احمد کے۔ تو یہ 3 حکومت کی جانب سے تھے جن کے سگنیچرز موجود ہیں اس معاہدے پر۔ اور آگے چلتا ہوں، تحریک لبیک کے جو 3 لوگ ہیں اس میں جو ایک نام لکھا ہوا ہے، ایک ڈاکٹر شفیق ہیں، اور دوسرے نمبر پر سید عنایت الحق شاہ جو ہیں وہ ہیں۔ اور یہ جو سید عنایت الحق شاہ صاحب ہیں یہ امیر ہیں شمالی پنجاب کے، جبکہ جو پہلے اس میں ڈاکٹر صاحب تھے وہ امیر ہیں KPK کے۔ جبکہ تیسرے نمبر پر جس کے سگنیچر موجود ہیں وہ ہیں علامہ غلام عباس صاحب، اور یہ ناظم اعلیٰ ہیں شمالی پنجاب کے۔ تو یہ 3 لوگ تھے جو تحریک لبیک پاکستان کی طرف سے شامل تھے، اور ان کے یہ جو معاہدہ ہوا ہے جو کہ مذاکرات کیے گئے ہیں دونوں کی طرف سے، اس میں یہ سگنیچر جو ہیں وہ موجود ہیں۔ اب حکومت کی جانب سے یقین دہانی کرائی گئی کہ یہ تمام مطالبات آپ کے منظور ہوں گے، اور جب سٹیج سے اعلان ہو رہا تھا تو اس وقت یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ جو ان کا آخری مطالبہ ہے، یعنی کہ کارکنان کی رہائی والا، اس کے اوپر امپلیمنٹ شروع ہو چکا ہے، اور بہت سارے کارکنان جو ہیں تحریک لبیک کے انہیں رہا کیا جا چکا ہے، اور یہ سلسلہ جو ہے وہ چل رہا ہے، اور باقیوں کو بھی رہا کیا جا رہا ہے۔ اور جو مقدمہ قائم نہ کرنے کا معاملہ ہے وہ بھی اس مطالبے میں شامل ہے۔ تو ایسا اس دھرنے کے بعد، اس دھرنے کے حوالے سے کوئی بھی مقدمہ جو ہے وہ قائم نہیں کیا جائے گا۔ سب سے اہم جو سفیر والا معاملہ ہے اس میں حکومت کے پاس ٹائم ہے، دیکھتے ہیں حکومت اس حوالے سے کیا قانون سازی جو ہے وہ کرتی ہے۔ لیکن وفاقی وزیر مذہبی امور نور الحق قادری صاحب جو ہیں وہ ایک مرتبہ پھر کامیاب ہوئے ہیں دھرنے کو ختم کرانے کے حوالے سے۔ اس وقت کی تازہ صورتحال جو فیض آباد کی ہے وہ بتاؤں تو تقریریں جو ہے وہ ختم کی جا چکی ہیں، پیکنگ مکمل ہو چکی ہے، لوگ جو بھی شرکا تھے دھرنے کے انہوں نے واپسی کا راستہ لے لیا ہے۔ اور اسلام آباد اور راولپنڈی جڑواں شہروں کی کیا صورتحال ہے؟ موبائل سروس مکمل طور پر بحال کر دی گئی ہے، جبکہ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد حمزہ شفقات کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ 2 سے 3 گھنٹے کے اندر جڑواں شہروں کے جو تمام راستے ہیں انہیں بھی کھول دیا جائے گا، یعنی کہ جو بھی کنٹینرز جگہ جگہ پر رکھے گئے ہیں ان تمام کو 2 سے 3 گھنٹے کے اندر انہیں ہٹا دیا جائے گا، اور تمام جو راستے ہیں وہ کھول دیے جائیں گے۔ ناظرین، آج اس ویلاگ میں اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، میرے اس YouTube چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔